अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज यानी 15 मई को दुनिया भर में फिलिस्तीन नकबा डे मनाते हैं। मगर बहुत सारे लोग जो फिलिस्तीनियों से हमदर्दी रखते हैं ये भी नहीं जानते कि नकबा डे क्या है। नकबा सिर्फ एक दिन नहीं बल्कि एक कहानी है जो आज तक जारी है। दोस्तों आइए जानते हैं कि क्यों लाखों फिलिस्तीनी अपने घरों से बेघर हो गए। नकबा जिसका मतलब तबाही है या सान्या है, इस दिन ऐसा क्या हुआ कि इसको नकबा कहा जाने लगा। ये सब जानने के लिए हमें तारीख में पीछे जाना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है कासिम सुलेमान और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज आज क्या हुआ का एपिसोड नकबा डे। दोस्तों ये तो हम सब जानते हैं कि पहली जंग अजीम से पहले फिलिस्तीन का इलाका ऑटोमन एम्पायर यानी खिलाफत उस्मानिया के अंडर आता था। पहली जंग अजीम के बाद बरतानिया का अरबों को धोखा देकर फिलिस्तीन पर अपना कंट्रोल संभाल लिया। दोस्तों ऑटोमन एम्पायर्स के दौर में फिलिस्तीन में मुसलमान, ईसाई और बहुत छोटी सी यहूदी आबादी हंसी खुशी एक साथ रह रही थी। मगर पहली जंग अजीम के बाद हालात आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगे। दोस्तों इसके साथ साथ ये भी हम जानते हैं कि यूरोप में सदियों से यहूदियों के साथ न सिर्फ इम्तियाजी सलूक बढ़ता जा रहा था बल्कि उनको तरह तरह के जुल्म का सामना भी था। और इस जुल्म की इंतहा दूसरी जंग अजीम में हुई जिसे दुनिया द हॉलोकॉस्ट के नाम से याद रखती है। दोस्तों इस जंग के बाद लाखों यहूदी यूरोप के जुल्म की वजह से बेघर हो गए क्योंकि यूरोपीय ममालिक की बहुत बड़ी तादाद इनको कबूल करने के लिए तैयार नहीं थी। इसी दौरान एक सोचे समझे मंसूबे के मुताबिक बरतानिया की जानिब से बेलफोर डिक्लेरेशन जारी किया जाता है जिसमें फिलिस्तीनियों की मर्जी के बगैर उनके मुल्क में यहूदियों का मुल्क बनाना तजवीज किया गया था। दोस्तों यहाँ थोड़ा सा ये भी जान लेते हैं कि आखिर बेलफोर डिक्लेरेशन कैसे लाई गई। ये 1917 की बात है जब बरतानवी सेक्रेटरी आर्थर बेलफोर एक अलामिया जो तारीख में बेलफोर डिक्लेरेशन के नाम से मशहूर होता है रॉथशाइल्ड को भेजता है। रॉथशाइल्ड एक बरतानवी यहूदी था जो अपनी दौलत के एतबार से बहुत ताकतवर और बरतानिया की जूइश कम्युनिटी का रहनुमा भी था। ये वही रॉथशाइल्ड फैमिली है जिसके बारे में मशहूर था कि $1 भी इनके हुक्म के बगैर इधर से उधर नहीं हो सकती। ये ना सिर्फ मॉडर्न बैंकिंग या सूदी निजाम के बानी हैं बल्कि दुनिया भर की माशियत और सियासत पर सरमायादाराना निजाम के तहत कंट्रोल करते हैं। खैर दोस्तों ये अलामिया जो रॉथशाइल्ड को भेजा जाता है इसका मकसद फिलिस्तीन पर कब्जा करना था, यानी एक अरबों का मुल्क और दूसरी जगह फिलिस्तीनियों को निकाल कर यहूदी रियासत का कयाम था। दोस्तों ये अलामिया फिलिस्तीनियों के लिए बड़ा धचका था क्योंकि उनकी जमीन को उनसे पूछे बगैर किसी और को दिया जा रहा था। इसके बाद 1920 यानी 1920 में दुनिया भर के यहूदियों को लाकर ताकत के जोर पर फिलिस्तीनियों की जमीन पर आबाद किया गया, जिसके लिए साजिश में शामिल सेहोनी और बड़े ममालिक की तरफ से मुसल्लह तंजीमें बनाई गईं, जिनमें हगाना का नाम सबसे नुमाया था। इनको न सिर्फ बाहरी असला दिया गया बल्कि बरतानवी फौजियों में यहूदी फौजी इस तंजीम में शामिल किए गए और इनको कत्लेआम करने की खुली छूट दी गई। दोस्तों जैसा कि हम मुख्तसर जान चुके हैं कि बेलफोर डिक्लेरेशन किस तरह वजूद में आए और किस तरह यहूदियों को असले के जोर पर फिलिस्तीन में लाकर आबाद किया गया। अब हम वापस आते हैं मार्च 1947 यानी 1947 से मार्च 1948 यानी 1948 के दरमियान होने वाली सेहोनी तंजीमों और मिलिट्री कमांडर्स के दरमियान मुलाकातों के बारे में, जिसमें उन्होंने मुनज़्ज़म तरीके से फिलिस्तीनियों को शहीद करने का या बेदखल करने का फैसला किया। दोस्तों याद रहे कि ये वही दौर था जब एक तरफ तो मुसल्लह तंजीम फिलिस्तीनियों के खिलाफ कार्रवाई का प्रोग्राम बना रहे थे तो दूसरी तरफ आलमी साजिश तंजीम और ममालिक नवंबर 1947 के यूएन जनरल असेंबली के इजलास में फिलिस्तीनियों की सरजमीन को 2 हिस्सों यानी अरब और यहूदी रियासतों में तकसीम करने की तैयारी कर रहे थे, जिसमें वो कामयाब भी हो गए। दोस्तों यहाँ ये भी याद रहे कि फिलिस्तीन में यहूदियों की आबादी पहले ही बहुत थोड़ी थी और जो मौजूद थी उनमें भी ज्यादातर लोग दूसरे ममालिक से हिजरत करके आए थे, यानी ये लोग फिलिस्तीनी नहीं थे बल्कि रूसी, बरतानवी, फ्रांसीसी, पोलिश, स्पानवी, अतालवी और दूसरे ममालिक से आए हुए थे, यानी ये यहाँ के मुकामी लोग नहीं। इसके बावजूद यूएन के जनरल असेंबली में पेश की गई करारदाद की बिना पर यानी 55% फिलिस्तीन का हिस्सा यहूदियों को दे दिया गया, जिसको फिलिस्तीन की मुकामी आबादी ने मुस्तरद कर दिया। जिसके बाद यानी मार्च 1948 को सेहोनी मुसल्लह तंजीम हगाना ने एक खतरनाक प्लान बनाया जिसको उन्होंने प्लान डेलिट का नाम दिया और फिर इस जैसी मुसल्लह तंजीमों ने, जिनमें ज्यादातर बरतानिया के साबका फौजी थे, उन्होंने खून रेस कार्रवाइयां शुरू कर दी। इसके बाद फिलिस्तीनियों को अपने घर
گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا اور جنہوں نے گھر چھوڑنے سے انکار کر دیا ان کو شہید کر دیا گیا، اور یہ سب برطانوی فوج کے موجودگی میں ہو رہا تھا۔ دوستو اس دوران یعنی اپریل 1948 میں صہیونی مسلح تنظیموں نے فلسطین کے بڑے شہر حیفا پر قبضہ کر لیا۔ 2 اپریل ہی وہ مہینہ تھا جو نکبہ کے آغاز کا سب سے اہم مرحلہ تھا۔ اس مہینے میں 9 اپریل کو ایک قتل عام ہوا جس کو تاریخ دیر یاسین ماسیکر کے نام سے یاد کرتی ہے، جس میں القدس یعنی یروشلم کے پاس ایک گاؤں دیر یاسین میں ایسا قتل عام ہوا جس کی گونج پورے فلسطین میں گونجی، اور نہیں سنی تو امن کے علم برداروں نے نہیں سنی۔ اور دوستو اس سے بھی صہیونی تنظیموں کا دل نہیں بھرا تو انہوں نے جافا پر قتل و غارت کی تیاری شروع کر دی، اور عین اس قتل و غارت کے دوران یعنی 13 مئی کو برطانوی فوجیوں نے سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے مطابق اپنی فوج کو فلسطین سے نکلنے کا حکم دے دیا۔ ڈیوڈ بن گوریان جو کہ پولینڈ میں پیدا ہونے والا پولش شہری تھا جس نے بعد میں عثمانی سلطنت اور برطانیہ کی شہریت بھی لی تھی، جس کا فلسطین سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ فلسطین کی زمین پر اسرائیل کی ریاست کا اعلان کر دیتا ہے۔ دوستوں یہ وہی بن گوریان ہے جو فلسطینیوں کے قتل عام کی سرپرستی کر رہا تھا اور صہیونی تنظیم کے اعلی کار تھا، جس نے ایک دفعہ کھلم کھلا کہا تھا کہ ہمیں اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ فلسطین اپنے گھروں کو واپس نہ آئے، چاہے اس کے لیے ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے، اور یہی بن گوریان بعد میں اسرائیل کا پہلا وزیر اعظم بھی بنا۔ دوستوں وقت کی کمی کی وجہ سے ہم آپ کے آگے صرف چند قصے بیان کر رہے ہیں، مگر ایسی بہت سی کہانیاں جو بتائی جا سکتی ہیں، اور ایسی کہانیاں بھی ہیں جو دنیا تک پہنچی نہیں۔ دوستوں اس قتل عام اور فلسطینیوں کو اپنے ملک سے نکالے جانے کی یاد میں 15 مئی کو نکبہ ڈے منایا جاتا ہے۔ دوستوں نکبہ ڈے کی کہانی ہمیں اپنے بچوں تک ضرور پہنچانی چاہیے تاکہ تاریخ سے جو ہم نہ سیکھ سکے وہ کم سے کم ہمارے بچے سیکھ لیں۔ ان چند مہینوں میں ایک ملک کی تقدیر بدل دی گئی اور لاکھوں لوگوں کو اپنے گھر اور اپنے ملک سے بے گھر کر دیا گیا۔ دوستوں آخر میں ہم ان مسلح تنظیم کے چند کارندوں کے بیان سنوائیں گے جنہوں نے خود شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ مسکراتے ہوئے اس بات کو اقرار کیا ہے کہ انہوں نے کس طرح فلسطین میں قتل عام کیا بلکہ خواتین کے ساتھ بھی بدسلوکی کی۔ בטנטור היה משהו נורא. טנטור היה כפר עשיר, בתים יפים, גרים כמו אירופאים, אתה יודע, וגם אנשים היו לבושות ויפה, וזה באמת היה כפר... אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה, אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם, הוא לקח פשוט מאוד, ורצח אותם בתוך המכלאות. בתוך המכלאות, הם היו במכלאות, אתה יודע, חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם, כולם, על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל זה, מחליף מחסנית. מה אתה חושב זה? אבל אנחנו לא היינו כאלה. עלו עליו יורים, ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. אני לא רואה את זה. זהו. 3-4 חודשים הראשונים הייתי רוצח. מה זה אומר? אני לא לקחתי שבויים. בזמן קרב, אם מישהו הרים ידיים, משהו כזה, לא לקחתי שבויים. זה זעזע אותי עד כדי כך, לא יכלתי לעבור לסדר היום. אם היה עומדת כיתה של זה עם ידיים למעלה, אז באותו יום הייתי רואה אותי, הייתי קוצר את כולם, עד כדי כך. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. אני לא יכול לספור.